अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर, जब हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म आया कि खुल्लम खुल्ला ऐलान कर दें, और उस पर मुशरिकों का क्या प्रतिक्रिया थी, उनकी क्या सोच थी, क्या उन्होंने इस बारे में सोचा, तो हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं अल्लाह का नाम लेकर, जो बड़े मेहरबान निहायत रहम वाले हैं। और आप सबसे मेरी एक दरख्वास्त है, पहले दरूद शरीफ पढ़ लें अपने नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। सबसे छोटा दरूद शरीफ जो है वो है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और जो अफजल दरूद शरीफ है वो दुरूद इब्राहिमी है, जो हम नमाज की हालत में पढ़ते हैं। अफजल दरूद शरीफ वो है। तो सबसे पहले हम दरूद शरीफ पढ़ लें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। शुरू करते हैं अल्लाह के नाम से। हक का खुला ऐलान और मुशरिकों की प्रतिक्रिया। इस आवाज की गूंज अभी मक्के के आसपास तक ही सुनाई दे रही थी कि अल्लाह का एक और हुक्म आया। आपको जो हुक्म मिला है उसे खोल कर बयान कर दीजिए और मुशरिकों से रुख फेर लीजिए। इसके बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शिरक की, बेकार की बातों और झूठों का पर्दा चाक करना और बुतों की हकीकत और हैसियत को खोल खोल कर बयान करना शुरू कर दिया। आप मिसालें दे देकर समझाते कि कितने मजबूर और नकारा हैं, और दलीलों से स्पष्ट करते कि व्यक्ति इन्हें पूछता है और इनको अपने और अल्लाह के दरमियान वसीला बनाता है, वे किस कदर खुली हुई गुमराही में हैं। मक्का एक ऐसी आवाज सुनकर जिसमें मुशरिकों और बुत परस्तों को गुमराह कहा गया था, रोश से फट पड़ा, मानो बिजली का कड़का था जिसने शांत लहरों को हिलाकर रख दिया था। इसीलिए कुरैश इस अचानक फट पड़ने वाली क्रांति की जड़ काटने के लिए उठ खड़े हुए कि इससे पुरखों के रस्म और रिवाज का सफाया हुआ चाहता था। कुरैश उठ खड़े हुए क्योंकि वे जानते थे कि गैर अल्लाह मानने से इनकार और रिसालत और आखिरत पर ईमान लाने का मतलब ये है कि अपने आप को पूरी तरह इस रिसालत के हवाले कर दिया जाए और इसकी बिना कुछ कहे सुने इताअत की जाए। यानी इस तरह की दूसरे तो दूर, खुद अपनी जान और अपने माल तक के बारे में कोई अधिकार न रहे। और इसका मतलब ये था कि मक्के वालों को दीनी रंग में अरबों पर जो बड़ाई और सरदारी हासिल थी उसका सफाया हो जाएगा, और अल्लाह उसके रसूल की मर्जी के मुकाबले में उन्हें अपनी मर्जी पर चलने का अधिकार न रहेगा। यानी पिछले वर्ग पर उन्होंने जो जुल्म की चक्की चला रखी है और सुबह और शाम जिन बुराइयों में लथपथ रहते हैं उनसे हटना ही बनेगी। कुरैश इस मतलब को अच्छी तरह समझ रहे थे, इसीलिए उनकी तबीयत इस अपमानजनक स्थिति को स्वीकार करने के लिए तैयार ना थी, लेकिन किसी अच्छे उद्देश्य के लिए नहीं, बल्कि इसलिए कि इंसान चाहता है कि आगे भी बुराई करता रहे। कुरैश ये सब कुछ समझ रहे थे, लेकिन परेशानी आ पड़ी थी कि उनके सामने एक ऐसा व्यक्ति था जो सच्चा और अमानतदार था, मानवीय मूल्यों और आदर्श चरित्र का बेहतरीन नमूना था, और एक लंबे समय से उन्होंने अपने बाप दादा के इतिहास में इसकी नजर न देखी न सुनी थी। आखिर उसका मुकाबला करें तो किस तरह करें। कुरैश चकित थे, और उन्हें सच में चकित होना ही चाहिए था, क्योंकि हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सच्चे, बहुत अमानतदार, बहुत अच्छे अखलाक के थे।
یعنی کہ غیر ایمان والے بھی ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت اچھا مانتے تھے، بہت سچا مانتے تھے، اتنے اچھے تھے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم۔ یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ ہم اپنے حبیب کی امت میں ہیں۔ لاکھوں کروڑوں درود اور سلام ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ خوب سوچ وچار کے بعد ایک راستہ سمجھ میں آیا کہ آپ کے چچا ابو طالب کے پاس جائیں اور مانگ کریں کہ وہ آپ کو آپ کے کام سے روک دیں۔ پھر انہوں نے اس مانگ کو واستوکتا کا روپ دینے کے لیے یہ ترک جٹایا کہ ان کے معبودوں کو چھوڑنے کی دعوت دینا اور یہ کہنا کہ معبود نفع نقصان پہنچانے یا کچھ کرنے کی طاقت نہیں رکھتے۔ سچ تو یہ ہے کہ ان معبودوں کے لیے بڑی توہین اور بہت بڑی گالی ہے، اور یہ ہمارے ان باپ داداؤں کو مورخ اور گمراہ بتانے جیسا بھی ہے جو اسی دین پر گزر چکے ہیں۔ قریش کو یہ راستہ سمجھ میں آیا اور انہوں نے تیز رفتاری سے اس پر قدم ڈال دیے۔ یعنی کہ مشرکوں نے بہت کوشش کری کہ ہم ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو کس طرح سے روکیں، کیونکہ روکنے کا کوئی مطلب نہیں تھا، کیونکہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سچے تھے، امانت دار تھے، اچھے اخلاق کے تھے، جو بولتے تھے سچ بولتے تھے۔ تو لیکن انہوں نے بہت سوچ وچار کرا، تو پھر انہوں نے کہا کہ ان کے چچا ابو طالب کے بعد چلتے ہیں، ان سے ان باتوں کو کہیں گے، ان سے کہیں گے کہ ان کو روکیں۔ تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم بہت سچے، بہت اچھے اخلاق والے تھے۔ نبی بننے سے پہلے ان کا بہت عزت، بہت احترام کیا جاتا تھا، لیکن جب انہوں نے اعلان کیا کہ معبود نہیں ہے، صرف ایک اللہ کو ماننا ہے، تو اس پر مشرکوں کو بہت زیادہ غصہ آیا۔ انہوں نے سوچا ہم تو اپنے باپ داداؤں کی باتوں پہ چل رہے ہیں، تو اس بات سے ہٹنا بہت غلط ہوگا۔ تو انہوں نے سازشیں رچنا شروع کر دی، بہت سوچ وچار کرنے شروع کر دیے، لیکن یہ سچا دین ہے، آخر پھیلنا ہی تھا۔ اور ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی قربانیاں ہیں، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ اجمعین کی بڑی قربانیاں ہیں، اللہ والوں کی بہت قربانیاں ہیں، اللہ کے جو ولی ہیں، اللہ کے جو نیک بندے ہیں، ان کی بڑی قربانیاں ہیں۔ یہاں تک ہم تک یہ دین پہنچا ہے، تو ہماری بھی ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم بھی کم سے کم اتنا تو کریں کہ اپنا آپ خود 5 وقت کی نماز پڑھیں، اپنے گھر والوں کو حکم دیں، دین کی بات کو، اچھی بات کو دوسروں تک پہنچائیں، برے کاموں سے روکیں، جہاں تک ہماری اطاعت ہے، جتنی ہم طاقت رکھتے ہیں۔ تو اس ویڈیو کو ثواب کی نیت سے زیادہ شیئر بھی کریں، اور اللہ رب العالمین سے دعا کریں اللہ تعالی ہمیں کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔